बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम इय्याका नअबुदु व इय्याका नस्तईन। अस्सलाम वालेकुम रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। नाज़रीन, उम्मीद करता हूँ आप सब खैरियत से होंगे और आपकी जिंदगी अच्छी गुजरी होगी। आज है 27 अक्टूबर, सन है 2020। आखिर वो हो गया जो हर कोई चाहता था। कप्तान का बड़ा कारनामा पूरे पाकिस्तान में, इमरान खान की बल्ले बल्ले, इमरान खान का शानदार ऐलान, इंतजार की घड़ियां खत्म। इमरान खान साहब ने क्या ऐलान किया? दो खबरें हैं मेरे पास आपके लिए। दो खबरों और उन खबरों की तफसीलात की तरफ चलने से पहले, आगे बढ़ने से पहले, अगर आप इस चैनल के ऊपर नए, इस वीडियो को लाइक कर लें, चैनल सब्सक्राइब कर लें, सारे का नोटिफिकेशन बेल आइकन दबा लें ताकि जो आने वाले वीडियोस हैं आप उनको मिस ना कर सकें। पूरे पाकिस्तानी ये चाहते हैं कि पूरा पाकिस्तान ये चाहता है कि एहतसाब का अमल जारी हो, लूटी हुई दौलत पाकिस्तान वापस आए और पाकिस्तान में खुशहाली आए। पाकिस्तान के उन अवाम का पैसा जो कि उन्होंने अपनी मेहनत से, अपने खून पसीने की कमाई से बनाया था और जो हुक्मरान थे उनको टैक्स दिया था, वो टैक्स जो कि उनके ऊपर लगना था, वो टैक्स हुक्मरान जो उठाकर मनी लॉन्ड्रिंग करके, फेक मनी बनाकर, ब्लैक मनी बनाकर, दूसरे मुल्क में पैसा इकट्ठा करके ये लोग याशियां करते रहे और ये लोग अपने बैंक जो थे वो बढ़ते रहे। वज़ीर-ए-आज़म इमरान खान साहब की तरफ से आए हैं दो बड़े फैसले। इन दो बड़े फैसलों की जो दारोमदार है और जो कुछ तमाम तर चीजें हैं उसका इन्हिसार आने वाले दिनों में होने जा रहा है। वो काम होने जा रहा है जिसका आप सब इंतजार कर रहे थे। सुप्रीम कोर्ट ने वज़ीर-ए-आज़म इमरान साहब से रिक्वेस्ट की थी और ये एक रिक्वेस्ट भी थी और उनका एक ऑर्डर भी था, क्योंकि सुप्रीम कोर्ट जो चाह रही थी कि जितने भी एहतसाब के केसेस जारी हैं, जितने भी केसेस हो रहे हैं, उसके लिए 120 नई अदालतों का क़याम किया जाए। 120 अदालतों के लिए सुप्रीम कोर्ट ने जो हुक्मरान है, इमरान खान साहब की गवर्नमेंट है, उसको उन्होंने कहा था कि आप ये जो 120 अदालतें हैं ये अब आपने बनानी है, क्योंकि जो हुक्मरान होते हैं, जो हुकूमत होती है, अदालतें बनाना उनका काम होता है। हुकूमत ही पैसे रिलीज करती है तो तभी जाकर अदालतें बनती है। वज़ीर-ए-आज़म इमरान खान साहब ने बड़ा ऐलान करते हुए आज कहा और उन्होंने कहा वज़ीर-ए-आज़म ने नई एहतसाब अदालतों के क़याम की मंजूरी दे दी। इस्लामाबाद सुप्रीम कोर्ट के अहकामात की रोशनी में वज़ीर-ए-आज़म इमरान खान ने नई एहतसाब अदालतों के क़याम की मंजूरी दे दी। तर्जुमान वज़ारत कानून के मुताबिक फिलवक्त 30 नई एहतसाब की अदालतें कायम की जाएंगी। 30 बनेगी, बाद में फिर मजीद 30 बनेगी, फिर मजीद 30 बनेगी, फिर मजीद 30 बनेगी। 120 अदालतें एकदम से बनाना, क्योंकि बजट रिक्वायर्ड होता है, पैसा खर्च करना पड़ता है, एकदम इमरान खान साहब के लिए शायद ये मुमकिन नहीं था। इस वजह से 30 अब बन रही हैं। इंशाल्लाह आइंदा आने वाले दिनों में 90 अदालतें मजीद जो है वो बनेगी और एहतसाब का अमल जल्द से जल्द होगा। पीछे एक खबर चली थी कि सुप्रीम कोर्ट ने कहा है कि 1 महीने के अंदर अंदर, 2 महीनों के अंदर अंदर ये बड़े फैसले होने चाहिए, क्योंकि जो केसेस पड़े हुए हैं, अल्तवा का शिकार है, उनके ऊपर फैसले होने चाहिए, लूटी हुई दौलत वापस आनी चाहिए, तभी जाकर हिसाब का अमल बढ़ेगा। दीगर हिसाब अदालतें मरलावार कायम की जाएंगी। तर्जुमान वज़ारत कानून के मुताबिक वज़ीर-ए-आज़म को जिनसी तशद्दुद की रोकथाम के लिए खसूसी अदालतों के बारे में भी ब्रीफिंग दी गई। वज़ीर-ए-आज़म ने जिनसी तशद्दुद की रोकथाम के लिए खसूसी अदालतों के क़याम का मसौदा तलब कर लिया है। ख्याल है कि जुलाई में सुप्रीम कोर्ट ने मुल्क में 120 नई अदालतें कायम करने का हुक्म दिया था। चीफ जस्टिस गुलजार अहमद ने करप्शन के मुकदमात जल्द निपटाने से मुतल्लिक हुक्म देते हुए कहा था कि सेक्रेटरी कानून का से हदायत लेकर करंटी अदालतें जो है वो कायम करें। सुप्रीम कोर्ट ने 120 नई अदालतों में जजेस की तैनाती का भी हुक्म दिया था। अदालत ने करप्शन के और मुकदमात और ज़ेर अल्तवा रेफरेंस का फैसला 3 माह में करने की हदायत भी दी थी। तो ये जो वज़ीर-ए-आज़म इमरान साहब ने 30 अदालतें हैं ये अब बनेगी इंशाल्लाह। जो आप देख रहे हैं कि केसेस
جن کے فیصلے نہیں ہو پا رہے، اب تمام تر جو فیصلے ہیں وہ ہوں گے، اور یقیناً آپ کو اس بڑی خبر کا انتظار تھا کہ کب یہ عدالتیں بنیں گی، کب احتساب کا عمل ہوگا اور کب ہماری لوٹی ہوئی دولت واپس آئے گی۔ ایک خبر وہ جو کہ لوٹی ہوئی دولت واپس لانا چاہتے ہیں اور ان لوگوں سے پیسے کی ریکوری دیکھنا چاہتے ہیں، اور دوسری خبر اس خبر کا جس خبر کی جو لنک بنتا ہے، وہ لوگ جو کہ غریب ہیں، جو کہ پسا ہوا طبقہ ہے، جو کہ 2 وقت کی روٹی کھانا چاہتا ہے، جس کو آٹا کی جو پرائسز بڑھی، چینی کی جو پرائسز بڑھی، اس کے اوپر پریشان ہے۔ وزیراعظم عمران خان صاحب نے ایک اور بڑا نوٹس لیا ہے اور مہنگائی کی خاتمے تک، اور انہوں نے کہا ہے کہ مہنگائی کے خاتمے تک چین سے نہیں بیٹھوں گا۔ وزیراعظم عمران خان صاحب نے کہا کہ عوام کی مشکلات کا مکمل احساس ہے، مہنگائی کے خاتمے تک چین سے نہیں بیٹھوں گا۔ ذرائع کے مطابق وزیراعظم عمران خان صاحب کی زیر صدارت آج وفاقی کابینہ کا اجلاس ہوا، جس میں مہنگائی سمیت 12 نکاتی ایجنڈے پر غور کیا گیا۔ کابینہ اجلاس میں ملک کی سیاسی اور معاشرتی صورتحال پر تبادلہ خیال کیا گیا۔ کابینہ کو گندم، چینی، آٹا سمیت اشیاء ضروریات کی دستیابی پر بریفنگ بھی دی گئی۔ اس کے علاوہ اجلاس میں کابینہ کو 30 جنوری 2021 تک گندم کی درآمدات کی ٹائم لائن اور چینی کی درآمدی شیڈول اور قیمتوں میں کمی کی بریفنگ دی گئی۔ اس موقع پر وزیر نے ہدایت کی کہ مہنگائی کنٹرول کرنے کے لیے زیادہ اقدامات اٹھائے جائیں۔ انہوں نے کہا کہ مہنگائی اور زیرہ دوزوں کے معاملے کی تہ تک پہنچے گے، اور جو مصنوعی مہنگائی اور زیرہ دوزوں کے خلاف ٹائیگر فورس کا ایکشن جاری ہے۔ وزیراعظم عمران صاحب کی زیر صدارت ہونے والے وفاقی کابینہ کے اجلاس میں عسکری ایئر لائن کے ریگولر پبلک ٹرانسپورٹ لائسنس منسوخ کی منظوری دے دی گئی ہے۔ ذرائع کے مطابق کابینہ اجلاس میں خلیجی ممالک کے شہزادوں کے لیے لائف سٹاک برآمدات اور جو دوسرے ممالک ہیں ان کے ساتھ میوچل لیگل اسسٹنس کی درخواستوں کی منظوری دے دی گئی ہے۔ وفاقی کابینہ کو فوجداری قانون میں اصلاح سے متعلق بھی بریفنگ دی گئی ہے۔ اس کے علاوہ ٹیلی کمیونیکیشن سسٹم اور ساز و سامان نصب کرنے سے متعلق پالیسی مہر کرنے کا فیصلہ کر دیا گیا ہے۔ مزید وزیراعظم عمران صاحب نے کہا ہے کہ آٹے اور جو چینی کی قیمتیں ہیں اس کو بر وقت، اور ہم کوشش کر رہے ہیں کہ جلد سے جلد اس کو ٹھیک کیا جائے، اس کو ریگولائز کیا جائے، اور دیکھنا یہ رہے گا، وزیراعظم عمران صاحب کہتے ہیں کہ ہمیں دیکھنا پڑے گا کہ آیا کہ یہ تمام تر چیزیں کیوں ہو رہی ہیں، اس کے پیچھے کون سے مافیاز ہیں، تمام تر چیزیں کیا ہیں اور کس وجہ سے پاکستان میں مہنگائی بڑھ رہی ہے۔ تمام تر چیزیں جلد سے جلد حل ہوں گی، اور انشاءاللہ اب وہ وقت دور نہیں ہے کہ جب پاکستان میں تبدیلی آئے گی۔ انشاءاللہ تبدیلی کا سفر بہت جلد شروع ہوگا۔ انشاءاللہ پاکستان جو ہے وہ تبدیلی کی طرف بڑھتا ہوا آپ کو نظر آئے گا۔ وزیراعظم عمران صاحب کے ان 2 فیصلوں کے اوپر اور یہ بڑی خبروں کے متعلق آپ کی کیا رائے ہے وہ نیچے کمنٹ سیکشن میں لکھیے گا۔ امید کرتا ہوں ویڈیو آپ کو پسند آئی ہوگی۔ ویڈیو پسند آنے صورت میں ویڈیو کو لائک کر لیجیے گا، چینل سبسکرائب کر لیجیے گا، اور جاتے میں ویڈیو میں اگر کچھ تھوڑا سا رک رہا تھا اس کے لیے میں معذرت چاہتا ہوں۔ میرا گلا بہت سخت خراب ہے، موسم تبدیل ہو گیا ہے، سردی شروع ہو چکی ہے، تو اس وجہ سے گلے کی بڑی پرابلم چل رہی ہے، تو اس وجہ سے بولنے میں بھی کافی مسئلہ ہو رہا ہے، تو اس کے لیے میں معذرت چاہتا ہوں۔ نیکسٹ ویڈیو تک لیے دے اجازت۔ اللہ آپ سب کا مناصر ہو۔ اللہ حافظ۔ پاکستان زندہ باد، پاکستان فوج زندہ باد، گمنام زندہ باد، کشمیر بنے گا پاکستان انشاءاللہ۔